बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त जनरल आसिफ गफूर की दबंग एंट्री हो चुकी है और वहीं दूसरी जानिब पेशावर के हवाले से बड़ी अहम और बड़ी अलार्मिंग खबरें सामने आ रही हैं कि पेशावर में मौजूद ताकतवर शख्सियत को हटाया जा सकता है। मुल्क के अंदर सियासी तब्दीलियों के साथ ही साथ ये तब्दीलियां भी बड़ी अहम हैं और इनके हवाले से इस वक्त क्या डेवलपमेंट्स हैं वो आपके सामने रखनी है। जबकि इस वक्त सूरत हाल ये हो चुकी है कि मुकम्मल तौर पर इमरान खान को काउंटर करने के लिए, और एक चीज़ याद रखिएगा कि जब कोई बौखला जाता है, जब कोई डरा हुआ होता है, जब किसी को कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा होता, जब किसी को लगे कि वो बंद गली में आ चुका है, जब किसी को आगे कुआं पीछे खाई नज़र आ रही हो, फिर वो उस फ्रस्ट्रेशन में अजीबो गरीब फैसले भी ले सकता है। और इम्पोर्टेड हुकूमत इस वक्त इसी तरह का मंसूबा बनाए हुए है और इस हवाले से एक बहुत अहम इंकशाफ आया है कि किस तरह से जो इजलास हुआ है ये पूरे भानमती के कुंबे का, उस इजलास के अंदर इमरान खान के कुछ मुखबर मौजूद थे। इन मुखबरों ने ना सिर्फ इमरान खान साहब को बनी गाला में कुछ डिटेल्स दी, जिनके बाद इमरान खान साहब ने फौरन पाक पत्तन वो गए हुए थे, वहां से वापसी पर अपनी कोर कमेटी का इजलास बुलाया, बल्कि आइंदा का लाया अमल भी फाइनल हो रहा है। ये भी डिटेल्स आपके सामने रखनी है, काफ़ी कुछ बदल रहा है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त हुकूमत ने इमरान खान और साथियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का फैसला कर लिया है और इस वक्त तहरीक इंसाफ के मरकजी और सूबाई ओहदेदारों के खिलाफ कार्रवाई का इम्कान पैदा हो चुका है। पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ टीमें बैक वक्त कार्रवाई करेंगी। विफाकी तहकीकाती इदारा FIA और दीगर मुतल्लिका इदारे कार्रवाई का हिस्सा होंगे। इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की 12 नुकाती चार्ज शीट के तहत कार्रवाई की जाएगी और इस सब में इमरान खान का नाम ECL में डालने का फैसला कर लिया गया है और ये हतमी तौर पर फैसला हो चुका है। इमरान खान ने तो खैर आज से 2 महीने पहले कह दिया था कि मेरा नाम ECL में डालो, मैंने तो जाना ही नहीं है, बल्कि आप ECL में नाम तो डालें और उन लोगों को बस वापस ले आएं जो यहाँ पर बयाने हल्फी देकर गए थे, जिन्होंने अदालतों से झूठ बोला था, जो इस वक्त भागे हुए हैं, इश्तिहारी हैं, भागे हुए को भगोड़ा कहते हैं और इसीलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये लफ्ज़ भी इस्तेमाल करती है। अब यहाँ पर हुकूमत ने इमरान खान की नाअहली और PTI पर पाबंदी की रिट दायर करने का फैसला भी कर लिया है और इलेक्शन कमीशन के फैसले पर जो प्रोसीजर है उसे फॉलो करते हुए, जाहिर बात है इलेक्शन कमीशन से कोई अच्छे की उम्मीद थी नहीं थी। इलेक्शन कमीशन के बाद मामला जाता है विफाकी हुकूमत, क्या वहां पर कोई अच्छे की उम्मीद है? नहीं है। उसके बाद मामला जाता है सुप्रीम कोर्ट में। अब ऐसा लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट और बेंच जो है, इंपॉर्टेंट 3 रुकनी बेंच, उस पर ऑलरेडी तनकीद इसलिए नहीं हो रही थी कि हमजा शहबाज को बचाया जा सके, वो ओपन एंड शट केस था, लेकिन उस पर वावेला इसलिए किया गया, उसके बाद इदारों पर हमले इसलिए किए गए ताकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर भी असरअंदाज हुआ जा सके, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को ये प्रेशराइज कर सकें। अब अंदर की कहानी मैं आपको ये भी बता देता हूं कि हुकूमती इत्तेहाद के 2 अरकान ने PTI के खिलाफ रेफरेंस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया। ये भी इनसाइड स्टोरी है। मुझे लगता है ये 2 ही लोग हैं जिनमें थोड़ी सी अकल है, क्योंकि एक चीज़ याद रखिएगा, आज आप खान को नाअहल कर दें, आज आप PTI को बंद कर दें, आज आप इनके दफातर सील कर दें, आप इनसे बल्ले का निशान ले लें, इमरान खान को गिरफ्तार कर लें, यकीन माने जो आपने इमरान खान को निकाल कर उस पर एहसान किया था ना, उसका बयानिया आज हर जुबान पर है। आज वो इतना बड़ा लीडर बन चुका है जिसकी मिसाल आपकी हिस्ट्री में नहीं मिलती। उसकी मकबूलियत भुट्टो के रिकॉर्ड्स तोड़ चुकी है। भुट्टो भी वोट्स नहीं हासिल कर सके थे उस तादाद में जितने इमरान खान ने हासिल करने हैं। और इस वक्त अगर आप ये सब भी करते हैं, क्योंकि मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूं कि एक दफ़ा सब कुछ कर लें तो इधर सितमगर हुनर आजमाएं तो तीर आजमाएं जिगर आजमाएं। आपने जिस जिस चीज़ का डर बनाया हुआ है, आपने जिस जिस चीज़ का खौफ बनाया हुआ है,
ہے آپ وہ ہر چیز ایک دفعہ کر لیں تاکہ پی ٹی آئی کا اور عمران خان کا خوف اترے، ڈر ختم ہو، آپ اسے پھینکیں گے ایک مرتبہ، پھر اس کے ہاتھ پاؤں باندھیں گے، یہ عوام اسے پھر اپنے کندھوں پر بٹھا لے گی۔ ورنہ تو آپ دیکھ لیں جو کچھ آپ نے اس کے ساتھ کیا تھا، اس کے بعد آپ اس کی سیاست بالکل آپ اسے کھائی میں پھینک چکے تھے، آپ اسے اندھے کنویں میں پھینک چکے تھے، لیکن عوام نے اسے نکال لیا۔ تو جس عوام نے پہلے نکالا تھا اللہ کی مرضی سے وہ اس دفعہ بھی نکال لے گی۔ اب یہاں پر میں آپ کو کچھ ڈیٹیلز بتا دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو ایک خبر ملی ہے، اور خان صاحب پاک پتن گئے، وہاں پر انہوں نے ظاہری بات ہے کہ دربار پر حاضری بھی دی، اور وہاں پر اپنی اہلیہ کے ساتھ ان کے علاقہ ہے آبائی علاقہ، وہاں پر تشریف لے کر گئے۔ وہاں سے اب انہوں نے واپس اسلام آباد فوری طور پر آنا ہے، کیونکہ پی ڈی ایم سے کیسے خبر لیک ہوئی اس حوالے سے ڈیٹیلز کچھ یہ آ رہی ہیں کہ کچھ مخبر تھے اس میٹنگ کے اندر، اور ہوپ فلی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہی دو لوگ جنہوں نے اختلاف کیا ہو انہوں نے ہی یہ بات عمران خان صاحب تک کسی سورس کے ذریعے پہنچائی ہو کہ خان صاحب یہ منصوبے بنا لیے گئے ہیں۔ اور میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں اس وقت تک کہ عمران خان صاحب کیا سوچ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی نے اپنی کاؤنٹر سٹریٹجی آلریڈی تیار کی ہوئی ہے۔ پی ٹی آئی کا پلان اے، بی، پلان سی، پلان ڈی نہیں، یہ پلان زی تک ہے، اور اس سے پہلے جتنا کچھ ہوا ہے اس میں عمران خان نے ثابت کر دیا کہ نہ اب ایک زرداری سب پہ بھاری، نہ ہی سندھ پیپلز پارٹی کا قلعہ، نہ ہی پنجاب جو ہے اس پر نون لیگ کا تسلط، اب صرف بلہ چلے گا، اب صرف عوام عمران خان کے ساتھ رہے گی، اور یہی معاملہ آگے چلنا ہے، چیزیں اسی طرح سے آگے لے کر چلی جائیں گی۔ اب یہاں پر ناظرین کرام کچھ بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھنی ہیں۔ ایک جانب تو آپ کو یہ بات معلوم ہے کہ کس طرح سے کور کمانڈر پشاور کے اوپر اٹیکس ہوتے رہے ہیں اس وقت حکمران اتحاد کی جانب سے۔ اس سے پہلے یہ کھل کر نام بھی لیتے رہے، پہلے تو خیر نواز شریف صاحب جنرل باجوہ اور جنرل فیض دونوں کا نام لیتے تھے، پھر انہوں نے اپنے توپوں کا رخ صرف جنرل فیض کے اوپر رکھا۔ ابھی ریسنٹلی زرداری صاحب نے کہا کہ وہ تو کھڈے لائن ہے، پھر جی مولانا صاحب نے کہا کہ ہمیں اٹک پار سے گلا ہے، وہاں سے مداخلت ہوتی ہے، باقی اسٹیبلشمنٹ سے کوئی گلا نہیں۔ سعد رفیق صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے، لیکن کچھ عمران خان کے سہولت کار ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے اندر موجود ہیں۔ 2011 میں پروجیکٹ عمران لانچ ہوا، اور اب جو پروجیکٹ عمران ہے اس کے ابھی بھی سمپتھائزر وہاں پر موجود ہیں جو سمپتھی رکھتے ہیں اور عمران خان کے لیے بہت کچھ کر رہے ہیں۔ یعنی کہ انڈائریکٹلی انہوں نے یہ بات کہی کہ آپ کی اسٹیبلشمنٹ ڈیوائیڈڈ ہے، یہ حکمران اتحاد کہہ رہا ہے، یہ حکومت کہہ رہی ہے، وزراء کہہ رہے ہیں کہ جی آدھی اسٹیبلشمنٹ تو نیوٹرل ہو گئی، آدھی نہیں ہوئی۔ اور میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ آئی ایس پی آر کی طرف سے سٹیٹمنٹ آ جانی چاہیے، یا تو انہیں شٹ اپ کال دیں، اور اگر کوئی بندہ نہیں ہے نیوٹرل، چاہے وہ خان کی سپورٹ کر رہا ہے، خان کی حمایت کر رہا ہے، یہ اس کا کام نہیں ہے، اس کے خلاف کارروائی کر کے وہ بھی قوم کو بتا دیں، اس میں کوئی حرج نہیں، قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی کہ بھئی سیاسی مداخلت نہیں ہے، اے پولیٹیکل رہے، نیوٹرل رہے۔ لیکن کم از کم نجم سیٹھی جیسے لوگ اور یہ جو لوگ ہیں جو حکومت کے اندر بیٹھ کر اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، اور پھر یہ باتیں کرنا کہ جی نومبر والی تعیناتی خان نہ کر لے، فیض نہ آ جائے، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے۔ اب اس سب کے اندر کچھ اطلاعات ہیں، اور صابر شاکر صاحب جو ہیں انہوں نے ایک دعویٰ کیا اپنے یوٹیوب چینل پر، اور ان کا یوٹیوب چینل ہیک ہو چکا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جلد ریکور ہو جائے۔ عمران ریاض کا پہلے ٹویٹر ہیک ہو گیا، اب صابر شاکر جو ہیں ان کا یوٹیوب چینل ہیک کر لیا گیا ہے، اسے بالکل سیبوٹاج کیا جا رہا ہے ان کے چینل کو، اور ظاہری بات ہے اس میں کوششیں تو جاری رہیں گی، پورا سب اپنا کردار ادا کریں گے کہ ان کا چینل جلدی ریکور ہو جائے۔ لیکن انہوں نے خبر دی کہ کسی اہم شخصیت کو ہٹایا جا سکتا ہے پشاور سے، اور اس کے بعد عمران خان کی کے پی حکومت پر کھل کر حملہ کیا جائے گا۔ ایک طرف تو یہ بڑی اہم خبر ہے، وہیں دوسری جانب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا، قوم کا فخر، پوری قوم ابھی تک رنجیدہ ہے، جو ہمارے جانباز، ہمارے لیفٹیننٹ جنرل، میجر جنرل، بریگیڈیئر، 2 میجرز، 1 لانس نائک، یہ سارے شہید ہوئے فلڈ ریلیف آپریشن میں، سیلاب زدگان کی مدد کرتے ہوئے۔ جنرل سرفراز کی میں ویڈیوز دیکھ رہا ہوں، ان کی مسکراہٹ، وہ لوگوں کے ساتھ زمینوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں بلوچستان میں، وہ لوگوں کے ساتھ چائے پی رہے ہیں، ان کے ساتھ ہنس رہے ہیں، ان کے ساتھ رو رہے ہیں، انہیں دلاسے دے رہے ہیں۔ ایسے ہمارے افسران ہیرے جو ہیں، ہم نے وہ بات ہے نا کہ لوگ مٹی میں سونا ڈھونڈتے ہیں، اور ہم نے سونا جو ہے، ہم نے ہیرے جو ہیں وہ سپرد خاک کیے ہیں اپنے ہاتھوں سے، تو پوری قوم رنجیدہ ہے۔ لیکن اس سب کے اندر پاکستان کے دشمنوں کے لیے ایک بہت بڑی خبر ہے، اور ایک ایسی شخصیت انتہائی اہم کور، دیکھیں کور کمانڈر کوئٹہ از ویری امپورٹنٹ، کیونکہ آپ کی
पूरी दुनिया, और सी पैक भी उसके अंदर आप देख लें, उसका अमल दखल भी, और उसके अलावा जो बलोचों की दुश्मन दहशतगर्द तंजीमें हैं उन्हें किस तरह से भारत इस्तेमाल करता है, प्रॉक्सीज के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, वहां पर एक ऐसी शख्सियत के आने के अब इम्कानात रोशन हो चुके हैं। और इस हवाले से बहुत से सोर्सेज इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर, जिनका सरप्राइज तो याद ही होगा पाकिस्तान के दुश्मनों को, वो अब एक मरतबा फिर मैदान में उतरे हैं और इस वक्त उनके कोर कमांडर क्वेटा बनने के इम्कानात और ज़राए, और कुछ देर में इत्तलात ये हैं कि ये कंफर्म भी हो जाएगा कि वो कोर कमांडर क्वेटा हैं। अलबत्ता इसके साथ ही साथ जो सोर्सेज हैं, जो दावे हो रहे हैं, जिस तरह मैंने साबिर शाकिर साहब को कोट किया कि तब्दीलियां और भी हो सकती हैं, लेकिन ये वाली तब्दीली जो है ये पाकिस्तान के दुश्मनों के लिए एक बहुत बड़ी खबर है। क्योंकि देखें, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने वाली फोर्सेस कभी चैन से नहीं बैठती और उन्हें अब चैन की नींद नहीं आएगी इंशाल्लाह। पहले भी नहीं आती थी, अब जरा मजीद उन्हें कुछ सरप्राइज मिलेंगे। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।